अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में सफ़र-ए-खून नावल का हम नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। अलीज़ा मरियम की कोई बात सुन रही थी। इस वक्त वो तीनों किचन में थी जब इसे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे एकदम इसके जिस्म से जान निकल रही हो। इसने खुद पर कंट्रोल करना चाहा पर बेसूद अचानक इसकी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। इसने जल्दी से कुर्सी का सहारा लिया। लाली, क्या हुआ? क्या हो रहा है तुम्हें? आयशा और मरियम परेशान सी हो गई। मरियम ने अलीज़ा को कुर्सी पर बिठाया जबकि आयशा 1 मिनट की भी देर किए बगैर बाहर की तरफ दौड़ी। उमर, वो अलीज़ा। इसका सांस फूल चुका था जिसकी वजह से बोला भी नहीं जा रहा था। क्या हुआ आयशा? उमर फ़ौरन भागता हुआ आयशा की तरफ आया। उमर, वो अलीज़ा, इसे पता नहीं क्या हो रहा है, वो बेहोश हो गई है। आयशा के बताने की देर थी कि उमर भागता हुआ अंदर गया। आपी उठिए। आपी, क्या हुआ आपको? देखें आपी, उठें, आंखें खोले प्लीज़। आपी उठिए, एक बार आंखें खोले, हमें तंग ना करें। उमर अलीज़ा का चेहरा थपथपाता हुआ मुसलसल इसको उठाने की कोशिश कर रहा था जबकि अलीज़ा के वजूद में कोई हरकत ही नहीं हो रही थी। उमर ने अलीज़ा को फ़ौरन बाजुओं में उठाया और बाहर की जानिब भागा जबकि आयशा को लगा कि उमर अकेला काफ़ी नहीं है, इसलिए वो आसिम के पास गई जो मुकद्दिम और जहाज़ेब के साथ बैठा बातें कर रहा था। आसिम, वो अलीज़ा को पता नहीं क्या हो गया है, वो आंखें नहीं खोल रही। उमर अंदर गया है। आसिम फ़ौरन उठा और भागता हुआ अंदर गया जबकि मुकद्दम और जहाज़ेब भी इसके पीछे थे। वो लोग जब अंदर दाखिल हुए तो अंदर कोई नहीं मिला। आसिम, वो अलीज़ा को पता नहीं क्या हो गया, हमसे बातें कर रही थी, इसके हाथ पाँव ठंडे हो रहे थे। उमर इसे लेकर बाहर की तरफ गया है, मरियम ने रोते हुए बताया जबकि वो 1 मिनट की भी देर किए बगैर बाहर की तरफ भागे। उमर बहुत स्पीड से गाड़ी चलाता हुआ अस्पताल पहुंचा और अलीज़ा को बाजुओं में उठाकर अंदर की जानिब भागा। डॉक्टर, डॉक्टर, वो ऊंची आवाज़ में चीखा तो वो भागते हुए बाहर आए। अंकल, इसे देखिए क्या हो गया है। अचानक वो अलीज़ा को स्ट्रेचर पर लिटाते हुए बोले, आप इधर ही रुको बेटा, हम लेकर जा रहे हैं ना, अल्लाह से दुआ करो कुछ नहीं होगा। डॉक्टर उमर से बोलते तेज़ी से अलीज़ा को लेते आईसीयू में दाखिल हुए। पीछे वो तीनों भाग आ रहे थे। या अल्लाह, आप ही को कुछ ना हो, आपको तो पता है ना हम नहीं रह सकते इनके बगैर। मैं छोड़ूंगा नहीं इसे, जिसने ये किया है जान से मार दूंगा इसे। उमर इसी वक्त कुछ और ही कह रहा था जिसकी आंखें गुस्से से लाल अंगारे बनी हुई थी। दिल मुसलसल अपनी बहन की सलामती के लिए दुआएं कर रहा था। भाई, आप ही कहाँ हैं? क्या हुआ है इन्हें? किधर हैं आप ही? आसिम बहुत ज़्यादा परेशानी से पूछ रहा था। अंदर हैं, अभी डॉक्टर आएगा तो बताएगा। उमर कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए बोला। भाई, आप लोग क्यों आगे ऐसे ही परेशानी उठानी पड़ी आपको? उमर ने मुकद्दिम और जहाज़ेब को देखते हुए बोला। तुम छोटे भाई हो, मेरे चचा जहाँ के बेटे हो, तुम फिर परेशानी कैसी और फिक्र कैसी? सब ठीक हो जाएगा। पता नहीं ये दिलासा खुद को दे रहा था या उमर को। मुकद्दिम ने उमर को हौसला देते हुए जबकि जहाज़ेब की मौजूदगी को वो बिल्कुल बाले हुए था जैसे वो यहाँ पर हो ही ना। हाँ, फिक्र मत करो, अल्लाह पाक सब बेहतर करेंगे, तुम बस दुआ करो। जहाज़ेब उमर के कंधे पर हाथ रखते हुए बोला। इन्हें यहाँ बैठे 4 घंटे हो गए थे पर अभी डॉक्टर बाहर नहीं आया था और अब हद से ज़्यादा परेशान हो गई थी। इनकी ज़ुबान पर बस एक ही दुआ थी कि अलीज़ा की ज़िंदगी। आईसीयू का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर बाहर आ गए। उमर भाग कर इनके पास पहुंचा। डॉक्टर, कैसी हैं आप ही? अब क्या हुआ है इन्हें? आपको पता भी है कि इन्हें कौन सा जहर दिया गया था? इन्हें दुनिया का सबसे ख़तरनाक जहर दिया गया था, वो भी किसी खाने पीने की एशिया में डालकर नहीं बल्कि इंजेक्शन से। और इन्हें वो जहर दिए हुए 10 दिन हो गए हैं। अब वो ख़तरे से बाहर हैं मगर इन्हें इस बात से दूर रखा जाए तो बेहतर है इन्हें किसी बात के बारे में ना बताया जाए।
آپ کون ہیں؟ ان کے ڈاکٹر نے مقدم اور جہازیب سے پوچھا۔ یہ بڑے بھائی ہیں، میرے عمر نے متعارف کروایا۔ آپ دونوں اور آپ عمر میرے کیبن میں آئیں ذرا۔ ڈاکٹر بولتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ ڈاکٹر سب ٹھیک تو ہے نا؟ اس وقت وہ تینوں ڈاکٹر کے سامنے بیٹھے تھے جب مقدم نے ڈاکٹر سے پوچھا۔ دیکھو بیٹا، ہم سب ہمارے بچے ہی ہیں، اس لیے میں کھل کر بات کروں گا۔ علیزے کو ہیوی ڈوز زہر دیا گیا ہے اور وہ بھی انجیکٹ کیا گیا ہے اس کے بازو پر، جو آہستہ آہستہ انسان اندر سے ختم کر جاتا ہے۔ خون خشک کرنے لگتا ہے اور یہ ایک دم نہیں ہوتا، اس میں 25 سے 30 دن درکار ہوتے ہیں، اور یہ انسان کو ایسے مارتا ہے کہ ہم ڈاکٹر کو پوسٹ مارٹم کرنے سے بھی پتہ نہیں چل سکتا کہ بندے کی موت کیسے ہوئی۔ علیزے کو اس کا اثر جلدی ہوا کیونکہ وہ یہ برداشت نہیں کر سکی تھی۔ 30% زہر اس کے جسم میں پھیل چکا تھا۔ یہ تو اللہ کا لاکھ بار شکر تھا کہ اللہ نے پہلے ہی ریئیکٹ کر کے اسے سامنے لے آئی، ورنہ ہمیں کبھی پتہ نہیں چلتا، اگر چلتا بھی تو ہم کچھ نہیں کر پاتے۔ وہ بچی بہت معصوم ہے، بے شک وہ اپنے خدا کے بہت قریب ہے، اس لیے اب ٹھیک ہے، ہم مکمل علاج کریں گے۔ علیزے کہا، فی الحال ہم نے وہ زہر نکال دیا ہے، وہ ابھی بے ہوش ہے، 2-3 گھنٹوں تک ہوش آ جائے گا، کچھ دن تھوڑی کمزوری محسوس ہوگی اور پھر بعد میں ٹھیک ہو جائے گی۔ ڈاکٹر نے تفصیل سے سب بتایا۔ عمر نے دل میں خدا کا شکر ادا کیا۔ مقدم سمجھ چکا تھا کہ علیزے کے ساتھ یہ سب کیسے ہوا۔ اس وقت اس کی آنکھوں میں وہ وحشت تھی جس سے لوگ پناہ مانگتے تھے۔ مقدم وہاں سے اٹھا اور لمبے لمبے ڈگ بڑھتا وہاں سے چلا گیا۔ عمر نے جہازیب کو بھی بیچ دیا تھا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ ان کی وجہ سے پریشان ہو۔ علیزہ کو ہوش آ گیا تھا اور عاصم اس کے پاس اس کا ہاتھ پکڑے بیٹھا تھا، جبکہ عمر ڈاکٹر سے بات کر رہا تھا اور ڈسچارج پیپر وغیرہ تیار کروا رہا تھا۔ مقدم ایک بیسمنٹ میں داخل ہوا، جہاں ادھر دھرم سے ٹانگ مار کر دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوا، کرسی کھینچ کر اس آدمی کے سامنے کی اور ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھ گیا۔ یہ وہی آدمی تھا جو مال میں علیزے سے ٹکرایا اور اس نے علیزہ کو اس وقت انجیکشن لگایا تھا۔ مقدم نے صرف 15 منٹ میں اس کی عیاش گاہ سے اٹھا کر ادھر پھینک دیا۔ مقدم نے اپنے ایک آدمی کو اشارہ کیا، اس نے ٹھنڈا پانی اٹھا کر اس آدمی کے اوپر پھینکا۔ وہ آدمی ہڑبڑا کر اٹھا، کون ہو تم اور مجھے کیوں لائے ہو؟ وہ آدمی مقدم کو اپنے سامنے بیٹھا دیکھ کر بولا، کس کے کہنے پر تم نے زہر دیا تھا اسے؟ مقدم کی وحشت زدہ آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ آدمی خوف سے کانپنے لگا، کون؟ میں کسی کو نہیں جانتا۔ یہ بولتے ہی مقدم نے اس کے ہاتھ کی انگلیاں تیز دھار چاقو سے کاٹ دی تھی۔ اب اس آدمی کو دردناک چیخیں پوری بیسمنٹ میں گونج رہی تھی۔ کہاں پر چھپا ہے خاور حسن؟ اب اس سے ایک اور سوال پوچھا گیا۔ مجھے نہیں پتا، فون آیا تھا دبئی سے۔ اسے تو میں ایسی موت ماروں گا کہ کفن بھی نصیب نہیں ہوگا۔ پر تمہیں پتہ ہے کہ کس پہ ہاتھ ڈالا ہے تم نے؟ مقدم میر احمد کے جنون پر، اس کی سانسوں پر۔ یہ بولتا وہ اس کے دوسرے ہاتھ کی انگلیاں ایک تیز دھار والے چاقو سے کاٹ چکا تھا اور اس آدمی کو دل دہلانے والی چیخیں بیسمنٹ میں گونجی۔ تم نے 30 دن میں اسے مارنا تھا نا، اب 30 دن تمہارے لیے عذاب بنیں گے۔ روز تمہارے جسم کے ایک اعضاء کو تمہارے جسم سے کاٹ پھینکوں گا میں۔ وہ بولتا ہوا اس آدمی کو ایسے چھوڑتے لمبے لمبے ڈگ بڑھتا ہوا باہر نکل گیا، جبکہ پیچھے وہ آدمی تھا جس کی درد بھری چیخیں گونج رہی تھیں۔ تو یہ والا ناول ہمارا یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ ویڈیو کو اینڈ کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور اگر آپ کوئی ناول پڑھانا چاہتے ہیں تو کامنٹس میں ضرور بتایا کریں۔ اور اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہماری شارٹ ویڈیوز کو بھی ایک بار جا کر ضرور چیک کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔